फरदौस और अली खावर एक दूसरे के प्यार में इस कदर पागल हो चुके थे, वो पल भर के लिए भी एक दूसरे से दूर नहीं रह सकते थे। और जब फरदौस ने वो रिंग उसे वापस दी जो उसके प्यार की निशानी थी, वो दोनों पागल हो चुके थे। फरदौस आखिरी बार जी भर के उसे देख रही थी कि अचानक ही वो दोनों। इश्क किस नंबर 19 का दूसरा हिस्सा। फरदौसन लम्हे देखती की देखती रही, उसकी आंखें दोबारा से नम होने लगी थी। आपको पता है अली खावर, कभी कभी मुझे आपकी मोहब्बत और जुनून से बहुत ज्यादा खौफ महसूस होने लगता है। अली खावर फरदौस की बात पर बेहद मायूसी से मुस्कुराया। मुझे भी होता है फरदौस, कभी कभार अपने इश्क और दीवानीपन से खौफ महसूस, मगर मैं क्या करूं, तुम्हारी मोहब्बत मेरे अंदर तक बस गई है और उसे कोई खत्म नहीं कर सकता, कोई नहीं निकाल सकता, कोई भी नहीं, तुम भी नहीं। वो दोनों इस ज्वेलरी शॉप के अंदर दाखिल हुए थे। अली खावर ने अपने मोबाइल में इस अंगूठी की तस्वीर पहले ही महफूज कर ली थी, उसके बाद उसे तोड़ दिया था। हमें बिल्कुल इसी तरह की अंगूठी चाहिए, बिल्कुल इस तरीके की बनावट भी हो। जी जी बिल्कुल, ये हमारे पास बिल्कुल नया डिजाइन है, अभी आपको लाकर दिखाता हूँ। दुकान वाले ने इस जैसी अंगूठी और इसके अलावा 3-4 अंगूठियां और अली खावर को दिखाई, मगर मजबूरन अली खावर को वही अंगूठी जो कि उसने तोड़ी थी वो लेनी पड़ी। बस अब की बार फर्क इतना था कि वो अब आमिर के नाम की अंगूठी नहीं थी, बल्कि अली खावर की ली हुई थी। उसे इस पैक कर दे। फिरदौस ने एक नजर अली खावर को देखा और फिर उस अंगूठी को। वो खामोश रही थी, यूं लग रहा था जैसे सारे अल्फाज खत्म हो गए हों और वो इस बात को समझ चुकी थी कि वो शायद इससे नहीं जीत पाएगी। वो खामोशी से उसे देखती रही जबकि वो अब मेन काउंटर पर जाकर पेमेंट कर रहा था। फिरदौस लम्हे उसे इसी तरह देखती रही जबकि अली अब तेजी से फिरदौस की जानब बढ़कर उसके तरफ आ रहा था। फिरदौस अब तेजी से शॉप से बाहर निकल चुकी थी। फिरदौस ने खामोशी से गाड़ी का दरवाजा खोला और फिर वापसी गाड़ी में बैठ गई। अली खावर भी तेजी से गाड़ी में आकर बैठ। चंद लम्हे उन दोनों के दरमियान किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई थी। तुम मुझसे पूछ रही थी ना कि वो पुरानी वाली अंगूठी कहाँ गई जो आमिर ने तुम्हें पहनाई थी, तो वो मैंने जलाकर तोड़कर गटर में डाल दी। फिरदौस ने गर्दन मोड़कर अली खावर को देखा। वो अब शॉपर में से वो बॉक्स निकाल रहा था, उसमें से अली ने अंगूठी निकाली, फिर अपना हाथ आगे बढ़ाया, यूं जैसे कह रहा हो कि अपना हाथ आगे करो और थाम ले। फिरदौस ने अपने दोनों हाथ पीछे रखे थे जबकि उसकी आंखों से आंसू टपक के उसकी गालों को गीला कर रहे थे। अली खावर नरमी से हाथ बढ़ाकर उसका हाथ बाहर की तरफ निकाला, फिर बहुत ही मोहब्बत के साथ उसके हाथ में अंगूठी पहनाई जो वो उसके लिए लेकर आया था। वहां अंगूठी जैसे ही उसके हाथ में गई तो उसके दिल को अंदर तक सुकून मिल गया था, इस चीज का सुकून कि अब अली खाबर की दी हुई अंगूठी उसके हाथ में है ना, ही कि आमिर यूसुफ के नाम की। वो बहुत मोहब्बत से उसके हाथ में चमकती हुई अंगूठी देख रहा था जो कि खूबसूरत लग रही थी। जाते के पूरे रास्ते फिरदौस बिल्कुल खामोश बैठी रही जबकि अली इससे कुछ ना कुछ बात कर रहा था और वो बिल्कुल खामोशी के साथ गुजरे हुए रास्ते को देख रही थी। न जाने उसके दिमाग में क्या क्या चल रहा था। रज़ा की बात, उसकी अम्मी की मुश्किलात जो बचपन से लेकर आज तक जो कि कुछ भी वो देखी आई थी, रज़ा का रवैया उसके साथ कैसा रहा था, कैसे वो उसके दिए हुए गिफ्ट्स अपने नौकरों को बांट देता था, कैसे उसे वो बचपन से धिक्कारता आया था जब वो छोटी थी। जब वो उसके पास अगर पानी का ग्लास भी लेकर जाती तो वो गुस्से से कैसे उसका पानी उसके मुंह पर मार के ग्लास तोड़ देता था। इसकी हर एक कड़वी बात, हर एक चीज उसे याद आ रही थी और वो ये बात बहुत अत्यधिक से जानती थी कि रज़ा आमिर और फिरदौस की शादी के लिए कभी भी किसी तीसरे को बीच में आने नहीं दूंगा और कभी भी किसी तीसरे की वजह से ये रिश्ता खराब नहीं करेगा, क्योंकि वो ये बात बहुत अच्छे तरीके से जानती थी कि रज़ा को अपनी उठी हुई नाक और उठी हुई गर्दन कितनी ज्यादा पसंद है। उसका मगरूर लहजा और उसका ये मगरूर रवैया जो वो बचपन से देखती आ रही थी। उसे अफसोस भी था इस बात का कि अगर वो लड़का होती तो शायद उसका बाप की मोहब्बत को कबूल कर लेता, मगर वो ठहरी एक लड़की, एक कमजोर सी लड़की। शायद वो इतनी ज्यादा कमजोर थी, लेकिन रजा के रवैये ने उसे इस कदर कमजोर बना दिया था जैसे कांच की गुड़िया हो, कोई जोर से फेंके तो टूट जाना, टूट कर चूर चूर हो जाए। उसके अंदर मुकाबला करने की हिम्मत नहीं थी, बगावत करने की हिम्मत नहीं थी, अपने हक के लिए आवाज उठाने की हिम्मत नहीं थी। इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो अपनी बेटी होने का हक अदा कर पाया। अपनी बेटी होने का ही ले ले, शायद किस्मत में दो चीजों के मामले में बहुत ही ज्यादा बदनसीब रही है, एक इसके बाप की मोहब्बत और दूसरा इसकी मनचाही मोहब्बत। सारे रास्ते वो खामोशी के साथ आंसू बहाती बहाती रही। अली खाबर सारे रास्ते उसे यूं ही रोता हुआ देखते रहा। वो उससे बहुत सारी बातें कर रहा था ताकि उसका दिल बहल जाए, वो चुप हो जाए, मगर वो कुछ नहीं बोली। वो आज हार चुकी थी, हर एक उम्मीद खो चुकी थी, हर एक उम्मीद टूट चुकी थी। जब इंसान का दिल और उम्मीद टूटती है तो जुबान बिल्कुल खामोश हो जाती है।
اس کی امید کو توڑنے والا کوئی اور نہیں، اس کا اپنا باپ تھا۔ اس کی تمام خوشیوں کا گلا گھونٹنے والا، اس کی تمام خوشیوں کا دم نکالنے والا اس کا اپنا باپ تھا۔ علی خان نے یونیورسٹی کے دروازے سے تھوڑی سی دیر اپنی گاڑی روکی۔ گاڑی رکنے کے 15 منٹ سے 20 منٹ وہ دونوں خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہے۔ دونوں کے درمیان کسی قسم کی کوئی گفتگو نہیں ہو رہی تھی، جبکہ علی خاور فردوس کو یوں رونے سے پریشان ہو رہا تھا۔ وہ خاموشی کے ساتھ بیٹھی ہوئی روئی جا رہی تھی اور کچھ نہیں کہہ رہی تھی۔ اچانک فردوس نے اپنے آنسو صاف کیے اور پھر گاڑی کا دروازہ کھولا۔ وہ گاڑی سے اتری نہیں تھی۔ اس نے ایک نظر علی خاور کو دیکھا، یوں جیسے آخری بار دیکھ رہی ہو۔ وہ بار بار علی خاور کا چہرہ دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھیں، اس کے ہونٹ، اس کی ناک، اس کے بال، اس کے ہاتھ، اس کی گردن، اس کا جسم، ہر چیز یوں جیسے سب آخری بار دیکھ رہی ہو۔ آخری بار اسے دیکھنے کے بعد اس نے اچانک اپنی سبز آنکھیں نیچے کی۔ بہت سے موٹے موٹے آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ فردوس نے اپنے الٹے ہاتھ کی انگلی دیکھی، جہاں پر علی خاور کی پہنائی ہوئی وہ سیاہ رنگ والی موٹی پتھر کی بہت ہی پیاری سی انگوٹھی چمک رہی تھی۔ فردوس نے ایک نظر علی خاور کو دیکھا اور پھر اس بہت ہی خوبصورت انگوٹھی کو اتار کر ایک آخری نظر دیکھا، اس انگوٹھی کو جس انگوٹھی کو پہناتے وقت علی خاور نے اس سے محبت کا اقرار کیا تھا۔ علی نے فردوس کو یہ جب انگوٹھی اتارتے ہوئے دیکھا تو علی خاور کو یوں محسوس ہوا کہ جیسے کسی نے اس کا دل مٹھی میں لے لیا ہو اور کوئی پوری قوت سے اسے دبا رہا ہو۔ اسے تکلیف ہو رہی تھی، بہت زیادہ تکلیف۔ علی خاور کو شاید پہلی بار اس قدر خوف محسوس ہوا ہوگا، جیسے کوئی چیز اس سے بہت دور جانے والی ہو، بہت دور۔ وہ اس قدر خوف میں مبتلا ہو گیا تھا کہ وہ کچھ بول نہیں پا رہا تھا۔ دونوں طرف خاموشی ہی خاموشی تھی۔ فردوس انگوٹھی اتار رہی تھی اور نہ جانے کون سے خوف، ہاں شاید علی خاور کو اپنی محبت کے کھو دینے کا خوف اس کے چاروں طرف گھوم رہا تھا۔ وہ بے حد خوفزدہ دکھائی دے رہا تھا، اتنا کہ وہ خوف کے مارے کچھ بھی بول نہیں پایا، بس پٹی پٹی آنکھیں فردوس کو وہ انگوٹھی اتارتے ہوئے دیکھ رہا تھا جو کہ اتری ہوئی اس کے ہاتھ میں رکھی ہوئی تھی۔ فردوس نے نرمی سے اپنا ہاتھ بڑھا کر بہت نرمی سے علی خاور کا ہاتھ تھاما اور پھر اس کی مٹھی کو کھولا اور بہت ہی خاموشی کے ساتھ وہ انگوٹھی اس نے علی خاور کے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھی تو علی خاور کو یوں لگا جیسے اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی ہو، ہر طرف اندھیرا سا چھا گیا ہو۔ میں اس محبت کے سفر میں آپ کا ساتھ نہیں دے پاؤں گی علی خاور۔ میں جس جگہ کھڑی ہوں اس جگہ کو صرف میں ہی جانتی ہوں۔ میں جس طوفان سے گزر رہی ہوں اس کی شدت کا اندازہ صرف اور صرف مجھے ہے۔ یہ سمجھنا کہ ایک طرف کھائی ہے تو دوسری طرف ایک گہرا سمندر، مجھے تیرنا نہیں آتا، میں آپ کا ساتھ نہیں دے پاؤں گی۔ علی نے آج نہ کل، 10 مہینے بعد، نہ 10 سالوں کے بعد، نہ آنے والی زندگی میں اور نہ ہی کبھی۔ شاید میں بیوقوف ہوں، ہاں میں بیوقوف ہی ہوں، بے وفائی جو کر رہی ہوں۔ اپنے اس جملے پر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مگر میں بے وفا نہیں ہوں علی خاور، میں نے بے وفا ہوں۔ وہ تیزی سے اس کی گاڑی سے اتری تھی جبکہ علی خاور سن سا بیٹھ کر رہ گیا۔ وہ سمجھ نہیں پایا تھا کہ کون سا طوفان آیا اور اس طوفان میں اس کی کتنی خوشیاں ادھر سے ادھر بکھر گئیں، کتنی خوشیاں بکھر کر اس کے دامن سے گر چکی تھی۔ وہ بالکل چپ سناٹا سا نہ جانے کتنی دیر تک اپنی گاڑی میں بیٹھا رہا۔ اسے خیال ہی نہیں آیا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو تیزی سے نکلنا شروع ہوئے۔ وہ فردوس کی طرف نہیں رو رہا تھا، وہ بس خاموش تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور اس کے ایک ہاتھ کی ہتھیلی میں وہ خوبصورت سیاہ رنگ کی انگوٹھی تھی جو کہ ان کی پیاری سی محبت کی کبھی نشانی ہوا کرتی تھی، اور وہ آج ان کی محبت کے ختم ہونے کی داستان وہی تھی۔ نہ جانے وہ کتنی دیر گاڑی میں بیٹھا رہا تھا، نہ جانے کتنا وقت یوں ہی بیٹھے بیٹھے گزر چکا تھا، وہ نہیں جانتا تھا۔ اس کے موبائل پر کالز آ جا رہی تھی، کبھی یاسر کی کال تو کبھی اس کی امی کی۔ وقت نہ جانے کیا ہو گیا تھا، معلوم نہیں تھا۔ وہ یوں بیٹھا تھا جسے سب کچھ ہار چکا ہو، سب کچھ ہو چکا ہو۔ علی وہیں بیٹھا بیٹھا کافی دیر سے خاموشی کے ساتھ رو رہا تھا اور اسے ہر چیز یاد آنے لگی تھی، شروع سے ہونے سے لے کر آج جو کچھ بھی ہوا وہ اس سب کی آنکھوں کے سامنے گزر رہا تھا۔ کیسے فردوس اس سے ملی تھی اور کیسے وہ اس سے جدا ہو گئی تھی۔ اچانک وہ یوں رونے لگا جیسے کوئی چھوٹا سا معصوم سا بچہ روتا ہے، اور اسے وہ سبز آنکھوں والی گڑیا یاد آئی جو بچپن میں غلطی سے اس سے کھو گئی تھی اور جس کے پیچھے نہ جانے وہ کتنے دنوں تک روتا رہا تھا۔ اسے پھر بھی ایک وقت میں صبر آ گیا تھا کیونکہ وہ گڑیا اس نے خود نہیں کھوئی تھی، وہ گڑیا کہیں گم ہو گئی تھی۔ اور آج اتنے سالوں کے بعد جب وہ گڑیا اسے واپس ملی، اسے اس گڑیا کو اس نے بہت قریب سے دیکھا، اپنی محبت کے خسار میں دیکھا، تو وہ پرانی گڑیا کا غم بالکل بھول چکا تھا۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اس کے واپس آ گئی ہو، کیونکہ اس کی محبت سچی تھی۔ وہ گڑیا اسے حاصل بھی ہو گئی تھی، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ قسمت نے ایک بار پھر سے اسے وہ گڑیا الگ کر دی تھی۔ وہ کسی معصوم سے بچے کی طرح بیٹھا ہوا روتا رہا تھا، اسے خود یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ رو رہا ہے۔
दिल की तकलीफ इतनी ज्यादा थी कि आंसू तेजी से उसकी आंखों से निकल रहे थे। दिल टूटने का गम होता क्या है उसे आज पता चला था। दिल टूटने की आवाज शायद ना आती हो, लेकिन इंसान अंदर ही अंदर चीख चीख कर रोता है। चीख चीख कर दिल टूटने की तकलीफ शायद बाहर से नजर ना आती हो, मगर वो इंसान को अंदर तक मार देती है। दोनों के साथ आज यही हुआ था। उन दोनों की खुशियां, उन दोनों के जज्बात, उन दोनों की मोहब्बत आज बहुत बुरी तरह से हार गई थी और जीत गई थी। तो उसके बाप की अना, उसके बाप की मकरूरियत, उसके बाप की जिद हार गई थी। अली और फिरदौस की मोहब्बत न जाने क्यों किसी तीसरे को बिन मांगे सब कुछ मिल जाता है, और जो अपनी मोहब्बत को हासिल करने की ख्वाहिश करता है वो खाली हाथ रह जाते हैं। उनके हाथ खाली होते हैं और आंखें आंसू से भरी होती हैं। उनके दिल में अपनी मोहब्बत को खो देने की तकलीफ होती है। सारी जिंदगी उसे कहना, मोहब्बत में किसी को अपनी आदत डालकर यूं छोड़ देने पर, अचानक से ताल्लुक तोड़ देने पर, यहाँ कानून काजी और अदालत कुछ नहीं कहते, मगर ये कत्ल होता है। उसे कहना, मेरा कातिल, जुदाई के कांतों से जो तुमने कब्र खोदी थी, वहां मैं खाक के नीचे अभी तक सो नहीं पाया। ये ऐसा दाग है जिसको अभी तक धो नहीं पाया। उसे कहना, अगर वो लौट कर वापस कभी आए तो मेरी खाक के जरों पे एक एहसान तुम करना, दोबारा फिर किसी इंसान की हंसती हुई दुनिया को ना वीरान करना तुम। उसे कहना, वफा के सर को पत्थर से कभी फोड़ा नहीं करते, मोहब्बत डालकर दिल में उसे तोड़ा नहीं करते, किसी का हाथ थामो तो उसे छोड़ा नहीं करते, जारी है।